कहानी के शुरू में लड़की को दिखाया जाता है जिसका नाम नेल्सी होता है। वो अमेरिका से मेक्सिको आई क्योंकि वो यहाँ पर इस समंदर में जाना चाहती है जहाँ पर इसकी मॉम तब आई थी जब वो पैदा हुई थी। इसके मॉम की कैंसर की वजह से डेथ हो गई और अपने मॉम की याद को ताज़ा करने के लिए वो यहाँ पर आई है और वो इस वक्त गाड़ी में बैठकर इस जगह जा रही होती है मगर इसको इस जगह के नाम का पता नहीं फिर वो ड्राइवर को पिक्चर दिखाती है जिससे वो मालूम कर सके ये कौन सी जगह है, इसको वहाँ पर ले जाए क्योंकि ड्राइवर यहाँ का रहने वाला था। वो जंगल से होता हुआ नेल्सी को आखिरकार इस समंदर तक पहुँचा देता है। वो यहाँ आकर बहुत खुश थी और ये जगह बहुत ही खूबसूरत होती है। ड्राइवर नेल्सी से कहता है कि वो वापस कैसे जाएगी। वो बताती है कि वो किसी गाड़ी को लेकर यहाँ से चली जाएगी और वो इसका शुक्रिया अदा करता हुआ यहाँ से चला जाता है। यह आइलैंड मुकम्मल तौर पर वीरान था। यहाँ पर नेल्सी के अलावा सिर्फ 2 लोग थे जो बोट के जरिए समुद्र की लहरों पर एंजॉय कर रहे थे। वो यहाँ पर अपना सर्फिंग बोर्ड लेकर आई थी इसलिए वो अपना सर्फिंग बोर्ड लेकर चली जाती है। सर्फिंग करने के लिए ऊंची ऊंची लहरों की जरूरत होती है। तब नेल्सी इसका इंतजार करती है। फिर जो 2 लड़कियां होते हैं वो इससे बात करने की कोशिश करती है। नेल्सी इसको कहती है कि मैं अमेरिका से हूँ। वो 2 आदमी बोलते हैं वाह, मगर यहाँ पर अमेरिकन बहुत कम आते हैं। वो इनसे कहती है कि यहाँ पर ऐसा क्या है जिसके बारे में मुझे पता होना चाहिए। वो कहते हैं कि समंदर में 2 चट्टानें ऐसी है जो समंदर में पूरी तरह से डूब जाती है और ऐसा तब होता है जब समंदर का पानी का लेवल बढ़ता है। अब यहाँ देखते ही देखते समंदर में ऊंची ऊंची लहरें आना शुरू हो जाती है। तब ये तीनों लहरों के साथ सर्फिंग करने लगते हैं। तीनों को काफी मजा आ रहा था। वो यहाँ पर नेल्सी अपनी बहन को अमेरिका में फोन करती है और तब इसके डैड इसके बहन से फोन ले लेते हैं। वो इससे कहता है कि मेरी बेटी नेल्सी वापस आ जाओ और जो तुमने मेडिकल की पढ़ाई अधूरी छोड़ी है इसको पूरा करना। मगर वो ऐसा करना नहीं चाहती इसलिए इसने समंदर के लिए मेडिकल को छोड़ दिया था क्योंकि इसके मॉम की डेथ कैंसर की वजह से हुई थी और तब से इसके मेडिकल से एतबार उड़ गया था। तब इसके डैड इसको बताते हैं कि अगर तुम अपनी पढ़ाई को छोड़ने की वजह अपनी मॉम को बना रही हो तो ये सरासर गलत है क्योंकि तुम्हारी माँ बहुत बहादुर थी। मगर नेल्सी कहती है लेकिन वो फिर भी हमें छोड़कर चली गई। तब नेल्सी अपने डैड से कहती है कि मैं बहुत जल्द आ जाऊंगी। इसके डैड पूछते हैं कि कब। नेल्सी बताती है कि मुझे नहीं पता कि क्या, क्योंकि यहाँ दरअसल वो यहाँ पर जज्बाती हो गई थी और वो अपना फोन काट कर दोबारा से सर्फिंग करने के लिए चली जाती है। सर्फिंग के दौरान इसको कुछ लगता है कि यहाँ कुछ है। तब डॉल्फिन पानी से बाहर आ जाती है। वो इसको बहुत प्यार करती है। वो इसका पीछा करते करते समुद्र के अंदर आ जाती है। फिर वो देखती है कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा वेल है जो मरी हुई है। फिर से एक बहुत बड़ा लहर आ जाती है मगर तब वो इसके साथ सर्फिंग करने लगती है। मगर इस दौरान कुछ चीज इसके सर्फिंग बोर्ड के साथ जाकर टकराता है और वो दूर समुद्र में जाकर गिरती है और इसका बोट फिर इससे अलग हुआ था। वो फिर जैसे तैसे करके ऊपर आती है और अपने बोट को पकड़ लेती है और जब वो इस पर फिर से बैठती है कि तब कोई चीज और जब वो दोबारा से इसके ऊपर बैठती है तो फिर से कोई चीज इसको पानी के अंदर खींच लेता है जिससे पानी के चारों तरफ खून ही खून दिखाई दे रहा था। मगर जैसे तैसे करके वो पानी से बाहर आ जाती है और तैर कर वेल मछली की तरफ तैरने लगती है क्योंकि पानी में कोई चीज था जो इसका पीछा कर रही थी। मगर इससे पहले कि वो इसके पास पहुंचती नेल्सी मछली के ऊपर चढ़ जाती है। शार्क ने इसके टांग को काफी जख्मी कर दिया था और इसका खून निकल रहा था। वो किसी तरह से अपने पाँव को बांध लेती है ताकि इसका खून रुक जाए। यहाँ पर वो 2 लड़के नेल्सी के साथ सर्फिंग कर रहे थे वापस जाने लगते हैं। वो वेल पर चिल्लाकर हाथ हिलाने लगती है लेकिन वो इसको कोई रिस्पांस नहीं देते क्योंकि वो इससे काफी दूर थे और वो इसकी आवाज को नहीं सुन पा रहे थे। और वो दोनों चले जाते हैं। अब नेल्सी समुद्र में पानी के दरमियान अकेले मरे हुए वेल के ऊपर पहुंच चुकी थी। वो पानी में नहीं जा सकती थी क्योंकि शार्क इसको मार देगा। यहाँ पर नेल्सी की मदद करने वाला कोई नहीं था। वो चारों तरफ देखती है और इसको पानी में कुछ चट्टानें दिखाई देने लगती है तो पानी से ऊपर था और दूसरी तरफ इसको एक टावर दिखाई देता है जिसको रेड सिग्नल कहा जाता है जिसे इसलिए लगाया गया था ताकि पानी का लेवल मालूम किया जा सके और जान बचाने के काम आए। वो पानी में नीचे मजबूत जंजीरों से बांधा होता है और वो तब देखती है कि शार्क इनकी तरफ दोबारा से चली आ रही है और वो अचानक इस वेल को टक्कर मारती है जिससे नेल्सी पानी के अंदर गिर जाती है क्योंकि वो दरअसल नेल्सी को मारना चाहती है। अब नेल्सी जल्दी से इस चट्टानों की तरफ तैरना शुरू कर देती है। शार्क भी इसका पीछा करना शुरू कर देती है मगर इससे पहले कि शार्क इन तक पहुंचता नेल्सी पत्थर
کے اوپر چڑھ جاتی ہے۔ اس پتھر پر ایک پرندہ بھی ہوتا ہے جو زخمی ہوتا ہے اور یہ شارک کی ویل مچھلی کو ٹکر لگنے کی وجہ سے ہوا تھا، کیونکہ وہ اس ویل مچھلی کے اوپر بیٹھا ہوا تھا اور اب اس کا پیر زخمی ہے اور اڑ نہیں سکتا۔ شارک کی وجہ سے نیلسی کا زخم پڑ جاتا ہے، اس لیے وہ اپنا بالیہ نکالتی ہے، اس زخم پر لگاتی ہے۔ ایسا کرنے پر اس کو بہت زیادہ درد ہوتا ہے اور اب وہ اپنے جیکٹ سے ٹانگ کو باندھ لیتی ہے۔ اب دھیرے دھیرے شام ہونے لگتے ہیں، وہ دیکھتی ہے کہ اس کا سرفنگ بورڈ پانی میں ہے اور وہ اس کو لینا چاہتے تھے، اس لیے وہ پہلے پانی میں دیکھتی ہے کہ اس میں شارک تو نہیں۔ تب اس کو یقین ہو جاتا ہے کہ شارک پانی میں نہیں ہے، تو وہ آرام آرام سے پانی میں اپنے سرفنگ بورڈ کی طرف چلنے لگتی ہے، تو پھر سے شارک اس کا پیچھا کرتے ہیں۔ جب وہ یہ دیکھتی ہے تو جلدی سے اس ٹانگ پر چڑھ جاتی ہے، ایسا جس سے اس کے ٹانگ میں کافی درد ہوتا ہے۔ اب صبح ہوتی ہے اور نیلسی دیکھتی ہے کہ سمندر کے کنارے شرابی لیٹا ہوا ہے اور اس کو زور زور سے آواز لگانے لگتی ہے کہ اٹھو پلیز میری مدد کرو۔ یہ آدمی نیلسی سے اتنا دور نہیں ہوتا اور نیلسی کی آواز سن لیتا ہے اور اڑ جاتا ہے۔ تب نیلسی اس کو اشاروں سے بتاتی ہے کہ اڑ جاؤ اور میرے بیگ کو لے کر آؤ، اس کے اندر فون ہے، تو تم آئی فون کو فون کرو، تو تم فون کرو اور کسی کو مدد کے لیے بلاؤ۔ اس آدمی کو بیگ تو مل جاتا ہے مگر وہ شرابی تھا، پھر وہ پیسے اور موبائل لے کر یہاں سے جانے لگتا ہے۔ پھر اس آدمی کی نظر پانی میں تیرتے نیلسی کے سرفنگ بورڈ پر پڑی، جس سے اس کو اور لالچ آ جاتا ہے۔ وہ سوچتا ہے اس کو بھی چرا لیتا ہوں جس کو بیچ کر کچھ پیسے آ جائیں گے، اس لیے وہ فوراً پانی کے اندر جاتا ہے اور یہاں تک پہنچ جاتا ہے، اور جب واپس آتا ہے تو شارک آتا ہے اور اس کو مار دیتا ہے۔ اب نیلسی کے پاس 6 گھنٹے تھے، کیونکہ 6 گھنٹے کے بعد سمندر کا لیول بڑھ جائے گا اور جس پتھر پر نیلسی نے سہارا لیا ہوا ہے وہ ڈوب جائے گا۔ تب اس کو شارک سے بچنے کے لیے کوئی راستہ نہیں ہوگا، لیکن اس کی قسمت اچھی تھی کہ وہ 2 لڑکے پھر سے وہاں سرفنگ کے لیے آ جاتے ہیں اور نیلسی کے پاس جانے لگتے ہیں، مگر نیلسی اس کو چلا کر بولتی ہے کہ واپس جاؤ، پانی میں شارک ہے۔ وہ کہتے کہ فکر نہ کرو، پانی میں کوئی شارک نہیں ہے۔ ان 2 آدمی میں سے ایک کے اوپر شارک حملہ کر دیتا ہے، جس سے دوسرا آدمی کافی ڈر جاتا ہے اور وہ جلدی نیلسی کی طرف بڑھنے لگتے ہیں۔ وہ پتھر تک پہنچ تو جاتا ہے اور نیلسی اس کو بچانے کی کوشش کرتی ہے، مگر تب شارک اس کو نیچے کھینچ لیتا ہے اور اب جو کچھ دیر پہلے نیلسی کو امید آئی تھی پوری طرح سے ختم ہو جاتی ہے اور اب اس کے پاس آدھا گھنٹہ بچا ہے۔ اس کے بعد پتھر پانی میں ڈوب جائیں گے۔ تب وہ دیکھتی ہے کہ شارک اس کی چاروں طرف گھوم رہا تھا۔ وہ سوچتی ہے کہ اگر میں پانی میں اترتی ہوں تو میرے پاس 30 سیکنڈ ہوں گے، کیونکہ اس کے بعد شارک مجھ تک پہنچ جائے گا۔ اس کو ایک ہیلمٹ دکھائی دیتا ہے جس کے اوپر کیمرہ لگا ہوا تھا۔ وہ اب نیلسی اس کے پاس جانے کی کوشش کرتی ہے اور اب شارک پتھر کے اوپر آنے کی کوشش کرتا ہے، جس سے نیلسی پانی کے اندر گر جاتے ہیں اور شارک اس پتھر کے اوپر اور جوڑی میں پہنچ جاتا ہے اور اس کا فائدہ اٹھا کر نیلسی واپس اس پتھر پر آ جاتی ہے جس پر وہ پہلے تھی اور وہ اس ہیلمٹ کو لانے میں کامیاب ہو جاتی ہے اور اس پر موجود کیمرے میں ریکارڈنگ کرنے لگتی ہے، جس میں یہ بتاتی ہے کہ وہاں ایک مرا ہوا ویل پڑا ہوا ہے اور ایک شارک مجھے بار بار کھانے کی کوشش کر رہا ہے، اور وہ اپنے سسٹر اور ڈیڈ کے لیے ایک پیغام چھوڑتی ہے اور یہ بتاتی ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ میں آپ کو اتنا یاد کروں گی۔ وہ اس کو بتاتی ہے کہ مجھے تم دونوں کی بہت یاد آ رہی ہے اور ہاں آپ کو لگتا ہے کہ میں یہاں پر اکیلی ہوں، مگر میں یہاں اکیلی نہیں ہوں، میرے ساتھ میرا ایک چھوٹا سا دوست بھی ہے، جس پر وہ اس کو وہاں پر موجود زخمی پرندہ دکھاتی ہے اور آخر میں بتاتی ہے کہ ڈیڈ میں آپ کو بہت یاد کروں گی اور میں لڑنا نہیں چھوڑوں گی، میں ہمت سے کام کروں گی جیسے میری موم نے کیا تھا۔ اور پھر وہ اس ہیلمٹ کو پانی کے اندر پھینک دیتی ہے جس سے یہ ہیلمٹ کنارے تک پہنچ جائے اور کوئی اس کا یہ پیغام لے کر اس کی فیملی کو پہنچائے۔ نیلسی اس زخمی پرندے کو سرفنگ بورڈ کے اوپر بٹھا دیتی ہے جس سے وہ سمندر کے کنارے تک پہنچ جائے اور اب اس کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ وہ ریڈ لائٹ تک پہنچے، مگر اس کے لیے اس کو صرف 1 منٹ کی دوری پر تھا اور اس کے اندر وہ شارک اس تک پہنچ جائے گا۔ اب نیلسی پانی میں چھلانگ لگانے کے لیے تیار ہوتی ہے اور پانی تقریباً اس کے ٹانگوں تک پہنچا ہوتا ہے کہ کنارہ۔ تب وہ دیکھتی ہے کہ پانی سے جیلی فش اوپر آ رہا ہے اور جیلی فش کے پاس جو بھی جاتا ہے وہ اس کو ڈانگ مارتا ہے اور اب وہ پانی میں اتر جاتی ہے اور شارک اس کا پیچھا کرتے ہیں اور 30 سیکنڈ کے اندر اس تک پہنچ جاتا ہے۔ اب نیلسی خود کو جیلی فش کے درمیان میں چھپا لیتی ہے جس سے شارک اس تک نہیں پہنچ سکے، اور ایسا ہوتا بھی ہے جب شارک اس کے پاس پہنچنے کی کوشش کرتا تو جیلی فش کی ڈنگ کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹ جاتا اور نیلسی اب ریڈ لائٹ کے زنجیروں تک پہنچ جاتی ہے اور نیلسی پانی کے اندر آتی ہے۔ ایک بار پھر سے شارک اس کے پیچھے لگ جاتا ہے مگر نیلسی جلدی ریڈ لائٹ کے اوپر چڑھنے لگتی ہے، تب سیڑھیوں کا ایک راڈ ٹوٹ جاتا ہے اور نیلسی سیدھا شارک کے اوپر گر جاتی ہے جس سے شارک بہت زیادہ زخمی ہو جاتا ہے، مگر نیلسی جلدی سے سگنل کے اوپر چڑھ جاتی ہے، اس لیے شارک کو بہت زیادہ غصہ آ گیا تھا اور وہ بکلا جاتی ہے اور سگنل کو زور سے مارنے لگتی ہے، مگر نیلسی کو کچھ نہیں ہوتا کیونکہ وہ اب سگنل کے اوپر
ऊपर चढ़ चुकी थी। नेल्सी की किस्मत एक बार फिर इसका साथ देती है कि तब वहाँ पर एक शिप गुजरती है। नेल्सी ने सिग्नल पर मौजूद फ्लेयर गन को यहाँ पर चलाना चाहा, मगर तब क्या शिप वहाँ से जा चुकी थी और वो इस फ्लेयर को नहीं, और वो इसके फ्लेयर को भी नहीं देख पाते थे। और यहाँ पर शार्क सिग्नल को लगातार टक्कर मार रहा था क्योंकि इसके ऊपर नेल्सी थी, इसलिए। तब नेल्सी देखती है कि वहाँ पर तेल है, क्योंकि जो वहाँ पर मरी हुई वेल मौजूद थी इससे तेल निकल रहा था। तब नेल्सी अपने फ्लेयर गन को इस तेल पर चलाती है, जिससे शार्क की मुकम्मल बॉडी पर आग लग जाती है, मगर फिर से पानी के अंदर जाने पर वो आग बुझ जाती है और अब शार्क और भी गुस्सा हो जाता है और वो सिग्नल टावर को गिरा देता है। और मगर नेल्सी सिग्नल में खुद को छुपा लेती है, मगर शार्क अपने दांतों से मुकम्मल सिग्नल को तोड़ देता है। तब नेल्सी देखती है कि सिग्नल को नीचे से मजबूत जंजीरों से बांधा हुआ है। इसके जिम्मे जहन में एक आइडिया आता है और वो पानी में कूद जाती है और नीचे सिग्नल से बांधे हुई जंजीर इसको बड़ी तेजी से खींच रहा था और शार्क भी इसके पीछे था। नेल्सी जंजीर को छोड़ देती है और पीछे साइड पर हो जाती है, और मगर शार्क खुद को कंट्रोल नहीं कर पाता और वो जल्दी से इस रॉड के दरमियान टकरा जाता है, इस तरह से इस खतरनाक शार्क का खात्मा हो जाता है। और किनारे पर मौजूद एक आदमी इसको बचाने के लिए आ जाता है, क्योंकि जिस कैमरे में नेल्सी ने रिकॉर्डिंग किया था वो किनारे तक पहुंच गया था और वो एक बच्चे को मिला था और वो इसको अपने डैड के पास ले गया। और इस तरह अपनी बहादुरी की वजह से नेल्सी इस मुश्किल गाड़ी से निकल आई।